अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयशा इस्लामिक हिस्ट्री की प्यारी बहनों और भाइयों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देती हूँ कि हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और आखिरी रसूल हैं। या अल्लाह इन पर और इनकी आल पर और तमाम सहाबा कराम पर अपनी रहमतें, बरकतें और सलामती नाजिल फरमा, आमीन। मेरी बहनों और भाइयों, आज यकम सफर का दिन है और आज की वीडियो में आपके साथ यकम सफर के दिन का खास कुरानी अमल और कुरानी वजीफा शेयर करने जा रही हूँ। ये अमल, ये वजीफा एक आयत जिसकी बहुत ज्यादा फजीलतें, बरक़ात हैं और इसी के मुतालिक आपके साथ मुख्तलिफ फजीलतें, बरक़ात शेयर करने जा रही हूँ। मेरी बहनों, ये अमल सूरत यासीन शरीफ की एक आयत का अमल है जिसके पढ़ते ही आपको बहुत ज्यादा फायदे हासिल होंगे। मेरी बहनों और भाइयों, जिस तरह हर चीज का दिल है, इसी तरह कुरान पाक का दिल सूरत यासीन है और सूरत यासीन का दिल इस आयत मुबारक में है, सलामुन कौलम मिन रब्बिर रहीम। मेरी बहनों, इसी का आज आपके साथ खास और मुख्तसर सा अमल और वजीफा शेयर करने जा रही हूँ। मेरी बहनों और भाइयों, सबसे पहले बात करते हैं सलामुन कौलम मिन रब्बिर रहीम की फजीलत के बारे में। मेरी बहनों, कुरान पाक में हर मुश्किल और हर बीमारी का हल मौजूद है, बस अकीदा मजबूत होना चाहिए। कुरान मजीद में अल्लाह पाक का इरशाद है, और हम कुरान में वो चीज उतारते हैं जो शिफा और रहमत है ईमान वालों के लिए। तो मेरी बहनों, सूरत यासीन पाक की आयत सलामुन कौलम मिन रब्बिर रहीम में बहुत से राज पोशीदा हैं और इसमें बेशुमार फजाइल और हर किस्म के अमराज से शिफा का हल मौजूद है। जैसे कि आपको बता चुकी कि हर चीज का दिल होता है और कुरान पाक का दिल सूरत यासीन है और सूरत यासीन मुबारक का दिल ये आयत मुबारक है। मेरी बहनों और भाइयों, आजकल काले इल्म और काले जादू का मर्ज बढ़ता जा रहा है। आए दिन कोई ना कोई हर घर में इस मर्ज में मुब्तला नजर आता है। मैं ये अमल उन बहन और भाइयों की खिदमत में पेश करूंगी जो काले इल्म की वजह से बहुत ज्यादा परेशान हैं। अगर किसी पर काला जादू कर दिया गया हो जिसके बायस वो शदीद बीमार रहता हो या रहती हो, तो ऐसे मरीज को सेहत याब करने की गर्ज से बावजू हालत में इस आयत मुबारक का अमल करके उस मरीज को वो पानी पिला दें। मेरी बहनों और भाइयों, इस अमल को करने का जो तरीकाकार है वो अब आपके साथ शेयर करूंगी, जिसकी बरकत से आप काले मर्ज से महफूज रहेंगे। मेरी बहनों और भाइयों, आपने उसके लिए अपने पास एक पानी का गिलास रख लेना है और उस पर आपने 3 मरतबा दरूद पाक पढ़ना है। दरूद पाक पढ़ने के बाद आपने इस आयत मुबारक को 300 मरतबा यानी कि सलामुन कौलम मिन रब्बिर रहीम को, इस आयत मुबारक को 300 मरतबा इनके 3 तस्बीह पढ़कर आखिर में भी 3 मरतबा दम कर देना है और फिर आपने आखिर में भी दरूद पाक पढ़ लेना है। जब दरूद पाक पढ़ लें तो उस पानी पर दम कर दें और दम किया हुआ पानी मरीज को पिला दें। मेरी बहनों, ये अमल आपने मुसलसल 7 दिन तक करना है। इंशाअल्लाह ताला जैसा भी काला जादू किया गया होगा इसका खात्मा हो जाएगा। मेरी बहनों, दूसरा अमल मलाजमत के लिए। अगर किसी हासिद ने जादू के जरिए किसी की मलाजमत या कारोबार में रुकावट डाल दी हो, तो इसके लिए आप हर नमाज के बाद सलामुन कौलम मिन रब्बिर रहीम इस आयत मुबारक को सिर्फ और सिर्फ 313 मरतबा पढ़ें। इंशाअल्लाह हर किस्म की रुकावट दूर हो जाएगी। मेरी बहनों और भाइयों, ये आयत इतनी बाबरकत है कि जिस भी जायज मकसद के लिए आप पढ़ेंगे, रब ताला आपको उस काम में हर बरकत अता फरमाएगी। इसके अलावा तीसरा अमल, तीसरा वजीफा, हर किस्म के हादसात और परेशानियों से महफूज रहने के लिए
آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی اس عمل کی برکت سے آپ کو چوتھا بڑا فائدہ یہ حاصل ہوگا کہ آپ کا دل نیکی کی طرف مائل ہونا شروع ہو جائے گا۔ پانچواں بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کا نماز میں دل لگ جائے گا۔ ذکر اور درود پاک پڑھنے کو آپ کا خوب دل کرے گا۔ اس کی برکت سے آپ جھوٹ، غیبت، چغلی جیسی برائیوں سے محفوظ رہیں گے۔ تو میری بہنوں، اس آیت کی کتنی زیادہ فضیلت ہے، کتنی زیادہ اہمیت ہے۔ تو اگر کوئی بھی میری بہن یا بھائی روزانہ سلام قولا من رب رحیم کو پڑھنے کا معمول بنا لیتا ہے تو اسے اور بھی بہت زیادہ فائدے حاصل ہوں گے، جیسے کہ اچھی جگہ شادی کے لیے، اچھے رشتے کے لیے یہ بہت ہی بابرکت آیت ہے، کیونکہ بے شمار لوگ شادی کے مسائل میں پریشان ہیں اور اس پریشانی کا حل آپ سلام قولا من رب رحیم کا یہ عمل، یہ وظیفہ کریں۔ انشاءاللہ اس کی برکت سے اچھا رشتہ بھی ملے گا اور سکون بھی حاصل ہوگا۔ اس کے علاوہ جو میری بہن یا بھائی آج نماز عصر کے بعد 129 مرتبہ سلام قولا من رب رحیم کو پڑھ لے گی تو انشاءاللہ اس کے ہر کام میں اس عمل کی برکت سے برکت ہوگی۔ میری بہنوں، فکر و فاقہ دور ہوگا۔ اگر کسی کا روزگار نہیں تو اسے روزگار مل جائے گا، اگر کسی کے رزق میں برکت نہیں تو رزق میں برکت بھی ہوگی اور اضافہ بھی ہوگا۔ اسی طرح اگر کسی کی آمدنی کم ہے تو اس کی آمدنی میں بھی اضافہ ہوگا۔ اس کے علاوہ اگر کوئی بھی مقصد ہے تو انشاءاللہ تعالی اس کی برکت سے آپ کو اپنے جائز مقاصد میں کامیابی ملے گی۔ اسی کے ساتھ اگر آپ کے جسم میں ایسی لا علاج بیماری جو انسان کا پیچھا نہیں چھوڑ رہی تو اس آیت کو صرف اور صرف 7 دن تک 3 تسبیحات اس آیت مبارک کی پڑھ کر پانی پر دم کر کے مریض کو پلا دیں اور اول میں آخر میں درود پاک کو لازم پڑھ لیں۔ انشاءاللہ اس کے پڑھتے ہی آپ کے سارے گناہ بھی معاف ہوں گے، اور جس مریض کے لیے آپ یہ پانی دم کر کے اسے پلائیں گے انشاءاللہ اسے بھی شفا ملے گی۔ میری بہنوں اور بھائیوں، جو یہ عمل کرے گا اسے بھی فائدہ حاصل ہوگا، اور جس کے لیے آپ یہ عمل کریں گے اسے بھی فائدہ حاصل ہوگا، اور جو آپ کو عمل بتا رہا ہے اسے بھی اس عمل کی برکت سے فائدہ ہوگا۔ تو میری بہنوں، کتنا اجر ہے چھوٹی چھوٹی نیکیاں کرنے میں۔ اگر اسی طرح چھوٹی چھوٹی نیکیاں کی جائیں تو ہماری دنیا بھی سنور جائے اور آخرت بھی۔ تو میری بہنوں، آج یکم سفر کے دن نماز عصر کے فوراً بعد ایک پانی کے گلاس پر 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ 300 مرتبہ سلام قولا من رب رحیم، سلام قولا من رب رحیم اس آیت مبارک کو پڑھ کر آخر میں بھی 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آخر میں آپ پانی کے ایک گلاس پر دم کر دیں اور وہ پانی اپنے گھر کے تمام افراد کو پلا دیں۔ انشاءاللہ اس کی برکت سے جسم سے بیماری بھی جاتی رہے گی اور آپ پر آنے والی مشکلات، پریشانیوں اور مصیبتوں کا بھی خاتمہ ہوگا۔ تو آج یکم سفر کے دن یہ عمل، یہ وظیفہ لازم کر لیں اور انشاءاللہ اس کی فیض و برکات آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے کہ کیسے اللہ کے غیبی مدد آپ کو حاصل ہوگی۔ میری بہنوں اور بھائیوں، آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔